अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान चौधरी सबर शराज। इस टाइम जनाजी विद स्टेडियम अमीदाबाद चौक चकसवारी ज़िला मीरपुर कश्मीर। नाजरीन अमीदाबाद चौक की नीक है जी चकसवारी तक सड़क की मंजूरी हुई सी तकरीबन 2-2.5 साल तो पहले। उस कम नाजरीन ईद तो पहले 2 दिन तकरीबन कम होया सी, फिर कम रुकी गया सी। नाजरीन आज दोबारा कम उस शुरू होने लगा तकरीबन नाजरीन एक तो टाइम पढ़ के रहते ना कम जारी होने लगा। नाजरीन मैं म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी चेयरमैन चौधरी नैम रोपील और वजीर हुकूमत चौधरी قاسم जी साहब ने शुक्र अदा करना जिन्होंने काविश नाल सड़क का काम शुरू होने लगा। नाजरीन 1 बज के कुछ मिनट हो गए हैं, मशीनरी आई गई है। अगर भी इंशाल्लाह डंपर भी लाई नुकसान लुके ने वो भी दसा इंशाल्लाह। तो बाकी म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी ने चेयरमैन भी थे मौजूद हाँ, वो भी दसा इंशाल्लाह। जेडे और कौंसल साहब वो भी मौजूद हाँ। सब शुक्र अदा करना इतना इस रात विच इतनी गर्मी विच भी के लुकना वेट करता है। अल्लाह पाक ने सेहत है आमीन सुमाम। नाज़रीन जिस टाइम पहले लुक बाई सी थे थोड़ी जमा करी उड़ी सी ना सटी उड़ी सी जमी गई सी, इसकी दोबारा पट्टी के साफ करने लगे हैं। जनाब म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी चेयरमैन चौधरी नैम रोपील आबद सैन भट्टी कौंसलर ثاقب साहब करते हैं मियाँ ثاقب साहब। नाज़रीन तक से कंक्रीट बाने पे ऐसे रूला फिर सा बाजी नाज़रीन लेटर पेनी है मशीन है इसमें हैवी मशीन चलसी इंशाल्लाह। म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी चौधरी नैम रोपील ने निगरानी कम हो गया माशाल्लाह। अगे जे के नाज़रीन कंक्रीट दसनी और जो बाने पे माशाल्लाह। नाज़रीन बहुत अच्छा कम हो गया। मैं दुआ करना इससे तो अच्छे कम होने रहे हैं। सरदार साहब ने शुक्र अदा करना है। नाज़रीन तक सकने कंक्रीट पेनी है इसलिए पर नाज़रीन मशीन चल सी हैवी इंशाल्लाह से स्ट्रॉन्ग हो जैसे। नाज़रीन तकरीबन रात ना 1:15 तो ऊपर टाइम हो गया इंशाल्लाह लोकेशन सी नाज़रीन इसलिए मशीन खोलने पे हैं। तक नाज़रीन इजाज़त हो गया सही स्ट्रॉन्ग हो गया इंशाल्लाह। मजीद मशीन नाज़रीन बहुत हैवी इसे कुछ कर बिजली तारा जड़ियाँ जिस टाइम नाज़रीन डंपर चाने हैं लुक बन में उस टाइम नाज़रीन बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जानी है। नाज़रीन सरदार अंसर साहब हाँ इन्हें नाल चौधरी शमड़े साहब हाँ जेडे महकमा बरकयात कम करने हाँ लैंडमैन हाँ एक बिजली आप ऑन कर जाहिर है नाज़रीन डंपर ना लगना है। इस टाइम नाज़रीन तक सकने म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी चेयरमैन चौधरी नैम रोपील बैठे हैं उन्होंने नाल आबद सैन भट्टी और कौंसलर मियाँ ثاقب साहब बैठे हैं माशाल्लाह। तक सकने नाल नाज़रीन मोहम्मद अली साहब खड़े हैं तक सकने माशाल्लाह। इन्होंने काविश नाल और सुपरवाइजर सजाद साहब ने काविश नाल माशाल्लाह जी पानी की पैप लाइनिंग हुई है। इन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत है। अल्लाह ताला इन्हें सेहत है, अल्लाह ताला इन्हें मदीने पाक ज़ियारत कराए आमीन सुमामीन। नाज़रीन तक सकने बाजरी पीढ़ियाँ मोटी है इंशाल्लाह। नाज़रीन बाजरी नाज़रीन लुक जी है जी सड़कें बस वो भी दसा इंशाल्लाह किस तरह करसा। नाज़रीन पुरानी जी लुक जमा था हुई सी जिले इन पहले सड़क बने था सट्टी सी थोड़ी जी ठंडी सी वो जमी गई सी उसकी दोबारा नाज़रीन पट्टी के साफ करी के दोबारा इतना नवी लुक पास माशाल्लाह। तक सकने जी झाड़ू माड़ी का सही साफ करी रही माशाल्लाह। तक सकने जनाब चौधरी عاقب اختر साहब को इस टाइम ने पानी कड़ी ने माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम عاقب साहब जनाब माशाल्लाह। जनाब क्या टाइम आया और करीब तक बोला ये ठीक है माशाल्लाह जी। जनाब ने बड़ी मेहरबानी से टाइम दे रही हो जनाब। नाज़रीन इसे लुक
پیسی انشاءاللہ کم جاری جیسی تھوڑی دیر بعد ناظرین انشاءاللہ لکن ڈپڑ بھی جیسی ایسے کسی نزدیک کسی نزدیک تارا آئے گی جس ٹائم ڈپڑ چاہن اسی ناظرین لکنا ہوتا ہے تارا جڑی جیسی وہ بھی دسا انشاءاللہ اگر جڑیاں تو بھی نہ جڑی تو دسا انشاءاللہ اس سے وجہ ناظرین ایک بار کہتے ہیں جی لینڈ مین سردار انسر صاحب آئے ہیں انہوں نے چودھری شمرے صاحب بھی آئے ہیں ماشاءاللہ بہت اچھے ورکر اللہ تعالیٰ نے صحت ہے آمین سمجھ ناظرین تک سے بھاجی بھی ہے بھاجی بھی ناظرین اس کی دیکھ کچھ کرتا ہے نا ناظرین صفائی کری رہے ہیں مزید پہلے صفائی کرتے سے لے کر مزید اور تک کری رہے ہیں ٹھیک ہے فوٹ اور سائڈ کرتا اور فوٹ مزید ہے ناظرین صفائی ہونی چاہیے ناظرین میونسپل کمیٹی چکسواری نے انسپکٹر تجازوات حسین اور عاقب اختر صاحب ماشاءاللہ تقریر ہے نگرانی کر رہے ہیں ناظرین چودھری یاسر ممتاز صاحب بھی اس ٹائم موجود ہو تقریباً ناظرین 1:30 ٹائم ہونا جانا ہونا میں سما شکر ادا کرنا اور کونسلر زائد صاحب بھی تھے چودھری زائد صاحب ناظرین لکنا پہاڑا ماری رہے سڑکیں پر کسی نہ ناظرین جس ٹائم بس زیادہ مضبوط ہوئی جیسی ماشاءاللہ ناظرین وقتی سے بہت اچھا کم ہو رہا آگے تک انشاءاللہ امید کرنے صحیح ہوسی انشاءاللہ جناب تراب جی کے 2.5 منٹ ہوئے ہیں پہلا ٹرک جرا ڈمپر جرا لکے نہ آیا دعا ہی گئے جناب میاں ثاقب صاحب کا کونسلر اور آباد حسین بٹی عاقب اختر صاحب اس ٹائم ڈیوٹی دی رہے ہیں اور چئیرمین صاحب بھی تھے ہیں میونسپل کمیٹی چکسواری چئیرمین چودھری نعیم سے روپیال دوسرا ٹرک ہے ناظرین کونسلر زائد صاحب جڑے ہیں زائد صاحب لینڈ مین ہے جڑا چودھری شمریز اور میونسپل کمیٹی چکسواری چئیرمین بیٹھے ہیں نال یاسر ممتاز صاحب انسپکٹر تجازوات حسین اور علی صاحب نال بیٹھے ہیں صبح تقریباً ناظرین 3:30 ہونے نے پہلا ٹرک یا ڈمپر اس ٹائم آیا ناظرین مزید کو ٹرک آ رہی ہے ناظرین 3:51 منٹ ہوئے گئے ہیں اس ٹائم مشین انشاءاللہ لوکیشن پیسی انشاءاللہ کام شروع ہو سی ناظرین میونسپل کمیٹی چکسواری نے جی انسپکٹر تجازوات حسین آباد حسین پٹی یہ اس ٹائم نگرانی کری رہے ماشاءاللہ ناظرین کام انشاءاللہ شروع ہونے لگا ہے ناظرین اس ٹائم سے پیٹرول پڑے یا ڈیزل پڑے بھی نہیں پتہ یاسر ممتاز صاحب علی صاحب کونسلر زائد صاحب آباد حسین بٹی وزیر حسین میونسپل کمیٹی چکسواری چئیرمین چودھری نعیم سے روپیال بٹا لگے ناظرین ماشاءاللہ حمید وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم
माशाल्लाह दुआ कर रहे हैं। नाज़रीन 4 बज के 5 मिनट होए हैं, उन्हें से लुक पे लगी इंशाल्लाह। तक सकने से अब लुक पे लगी है। तो हम निकला भी जो बहुत ज़्यादा गर्म है। ऊपर नदी तारा भी है। अंसर साहब जो मौजूद है सरदार अंसर साहब बहुत मेहनती हैं। इन्हें मेरे साहब हों ये लैंडमैन हैं, ये भी रात में छुट्टी दी रही हैं। अल्लाह ताला ने सेहत है जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे बढ़ नज़र तो आए बहुत ज़्यादा गर्म है, इसे सेक लगना है। बहुत ज़्यादा गर्म है नाज़रीन, तक सकते हैं बहुत ज़्यादा धुआं निकली जैसे सेक भी है। नाज़रीन कितनी ज़्यादा हीटिंग है ऐसी, इसे धुआं नहीं पी रहा, बहुत गर्म है। जिसे बंदे कम कर रही नहीं बड़ी मत नाज़रीन ज़्यादा नाज़रीन जानवर कम होना है। बहुत ज़्यादा स्मेल नाज़रीन सी ज़्यादा आता यूज़ टू ना तक टाइम ये मिशनरी करती हो से पर फिर सी इंशाल्लाह तक उर्दू जैसी इंस्पक्टर तजazzoवात हुसैन ये मिशनरी कमेटी चकसवाड़ी ने जनाब आकाब अख्तर चौधरी बहुत अच्छा काम हो रहा है। बहुत ज़्यादा नाज़रीन हीटिंग है तो लगी सकने ज़्यादा स्मोक लगी रहती है। नाज़रीन सितारा नजर रही हो जिस टाइम डब्बर खाली हो सी मजीद अपर खला हो सी थे ना टच हो सकने हैं। सरदार साहब इतना पर पुजी असी नहीं पुजना जा चलो अल्लाह खैर करे बड़ी मेहरबानी जनाब। नाज़रीन एक आधा ट्रक खलता है एक हो गया खलता है इस तो मजीद और लेश नहीं सौ भी खलसा इंशाल्लाह बहुत खूबसूरत सक बन सी। मैं जनाब
वزیر حکومت چودھری قاسم جی صاحب، میونسپل کمیٹی چکسواری چئیرمین چودھری نعیم روپیال، چیف آفیسر راجہ احمد خان کا شکر ادا کرنا اور انسپکٹر تجازوات کا شکر ادا کرنا جنہوں نے کاوش نال ماشاءاللہ بہت اچھا کم ہو رہا، اور ٹھیکدار صاحب کا شکر ادا کرنا جنہوں نے محنت اور لگن نال مزید اچھا کم ہو رہا ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ ہاں جی سردار صاحب اس کی کیا کر سو؟ صحیح گل صحیح گل ہے۔ نالی نشان لے رہے ہیں، نالی نہ رکھنا ہے، نالی نالی سے کٹ سکنے ہیں۔ بہت زیادہ گڑھ میں ایسے یہ کچھ ہے جب تو وہاں زیادہ نکلنے والے جناب سابق ایڈمنسٹریٹر میونسپل کمیٹی چکسواری نے راجہ گلفراز خان اے بھی ناظرین آئی کے موقع پر کم شروع ہونے کو تھوڑی دیر بعد ماشاءاللہ انہوں نے بڑی مہربانی اس ٹائم گولا چڑھی گیا ہے بن گئی ہے۔ ماشاءاللہ ناظرین تقریباً کتنی زیادہ لیبر لگی ہے۔ ناظرین ماڑا فون ہی تقریباً ڈیڈ ہونے نا ہے کیونکہ دیہڑی بھی استعمال کرنا رہا، شامی بھی استعمال کرنا ہے اور رات بھی استعمال کرنا رہا۔ تو انشاءاللہ جس ٹائم کل دیہڑی چکر لگا پھر انشاءاللہ ناظرین دسا ویڈیو، تو میں امید کرنا انشاءاللہ بہت اچھا کم ہو سی۔ باقی میں وزیر حکومت چودھری قاسم جی صاحب نا اور میونسپل کمیٹی چکسواری نے چئیرمین چودھری نعیم روپیال کا شکر ادا کرنا جڑے اس رات تک ناظرین طرح ویٹ کری کہ موقع موجود ہوں، اور ٹھیکدار صاحب کا شکر ادا کرنا بہت اچھا کم ہو رہا۔ باقی انشاءاللہ اگر ہمارے کو کوئی غلطی ہوئی ہے میں معذرت کرنا، باقی انشاءاللہ امید کرنے سارے کام بہت اچھا ہو سی۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے۔